अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये बयान मुंबई इज्तिमा के दौरान जो बात हुई हज़रत जी मौलाना साहब की, उसका एक छोटा सा क्लिप है जो वायरल हो रहा है। आप इसको सुनिए। हज़रत जी ने इसमें जो अहम बातें इरशाद फरमाई हैं, बहुत ही कीमती बातें हैं। उसमें से बड़े बयान में से मैं छोटी सी बातें निकाल कर आपके लिए लाया हूँ। बात को पूरा सुने, ध्यान और तवज्जो के साथ सुने और दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ। मिलेंगे। आप सुबह निकल जाए किसी बढ़ई के महल्ले में जहाँ लकड़ी का काम होता हो, वहाँ आपको सारे बढ़ई सुबह को अपने औजारों पर धार लगाते हुए मिलेंगे। भाई क्या कर रहे तुम? ये कि ये हम इन औजारों से हमें शाम तक काम करना है। इसे गोश्त काटना है, इसे लकड़ी काटनी है। हम शाम तक के काम के लिए अपने औजार तैयार कर रहे हैं। मैं आपसे यही सवाल करना चाहता हूँ कि मुसलमान को चाहिए कि वो सुबह ये वक्त फारिग करे इसके लिए कि ईमान के हल्का में बैठकर अपने ईमान को ताज़ा करे, ताकि शाम तक अल्लाह ताला के अहकाम को अपने आज़ा से पूरा कर सके। मगर कोई तवज्जो इस तरफ नहीं है। तजदीद ताज़ा करना है अपने ईमान को अल्लाह के अवामिर को पूरा करने के लिए। इसीलिए फरमाया हदीस में कि मोमिन वही है, मोमिन सिर्फ वही है जिसको एक अमल अगर खिलाफ सुन्नत नजर आए तो मोमिन को इस पर गुस्सा आ जाए कि ये तुम क्या कर रहे हो, ये अमल तो सुन्नत के खिलाफ है। इसीलिए हदीस फरमाया है, उलमा ने इस हदीस की रोशनी में फरमाया है कि जिस आदमी को मुनकर होता हुआ देखकर गुस्सा न आए, उसके ईमान का मजा जायका खत्म हो चुका है। जायका खत्म हो चुका उसके ईमान का, जिसको मुनकर को देखकर गुस्सा ना आए। जिस आदमी को मुनकर को देखकर गुस्सा ना आए, मुनकर क्या है? अगर एक आदमी कोई अमल खिलाफ सुन्नत कर रहा है तो मुनकर कर रहा है। इसलिए कि जो भी चीजें जितनी चीजें खिलाफ सुन्नत है वो या तरीका यहूदियों का या नसारा का है। अगर गैरों के तरीका आप नजदीक जायज हैं और आप इस तरह सुन्नत और जायज के दरमियान एक फर्क कर रहे हैं, तो फिर इसका मतलब यह है कि आपने माशरे के मुर्तद होने का फैसला कर लिया है कि आपका माशरा मुर्तद हो जाए। मैं आपसे खुलकर कह रहा हूँ, आजकल बहुत से पढ़े लिखे लोग इस धोखे में पड़े हुए हैं कि जायज अलग चीज़ है, सुन्नत अलग चीज़ है, फर्ज अलग है, सुन्नत अलग है। ये सुन्नतों को ये कहकर छोड़ रहे हैं कि ये फर्ज नहीं है, यही इनके माशरे के इख्तिलाफ का असल सबब है। इसलिए हमने अर्ज किया कि ईमान की तजदीद की एक मुस्तकिल अमली मसनून, कह रहा हूं मैं, मसनून, एक मसनून तरीका है ईमान की तजदीद का, ईमान को ताज़ा करने का। मसनून इसलिए कह रहा हूं, अब्दुल्लाह इब्न रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब मुलाकातें करके बाजार में लोगों से कहा कि आओ हमारे साथ चलो, पर ईमान लाएंगे, तो उसने कहा जी हम तो है ईमान वाले, हम कौन सा ईमान लावें। वो इश्काल लेकर गया आपसे खिदमत में जाकर अर्ज किया कि इब्न रवाहा कहता है आओ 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 ईमान के हल्के में बैठे ईमान लाएंगे, और अब तो ईमान ला चुके हैं आप पर, हम कौन सा ईमान लाए। आप माया कि हाँ, इब्न रवाहा जो अमल कर रहा है ये अमल इसका ये अल्लाह ताला को पसंद है, और ये मस्जिदों में जमा होकर अल्लाह ताला की बड़ाई को सुनना कि ये आसमान के फरिश्ते ऐसे हल्कों को आसमान तक घेर लेते हैं। अल्लाह इन सब से मखलूक का जिक्र फरमाते हैं। इब्न अब्बास फरमाते हैं वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर का मतलब ये है, ये नहीं कि तुम अल्लाह का जिक्र करो ये बड़ा जिक्र है, अल्लाह तुम्हारा जिक्र करें आसमानों में ये बड़ा जिक्र है। और अल्लाह ताला आसमानों में जिक्र उनका करते हैं जो दुनिया में इज्तिमाई तौर पर मस्जिद में जमा होकर अल्लाह की बड़ाई के, उसकी सिफात के और उसकी कुदरत के तज़किरे करते हैं। मैं तो एक मिसाल अर्ज कर रहा हूँ, उलमा से भी अर्ज करता हूँ कि ईमान की तजदीद जो हर मुसलमान की ज़रूरत है और उसको बढ़ाना, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मज़हब है कि ईमान में ज़्यादती होती है। इमाम बुखारी का मज़हब है कि ईमान में ज़्यादती होती है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, आप पढ़िए बुखारी शरीफ, उसमें इमाम बुखारी ने बाब कायम किया है ईमान के बढ़ने के बारे में। इमाम बुखारी का मज़हब है कि ईमान बढ़ता है, लेकिन उसके साथ उसका जो उनकी जो दलील ईमान के बढ़ने की
وہ معاذ بن جبل کا عمل ہے کہ وہ بازاروں میں ملاقات کر کے کہتے تھے اجلس بنا نؤمن ساعتن، آؤ بیٹھو ہمارے ساتھ ابر پر ایمان لائیں۔ یہ امام بخاری کا مذہب ہے کہ ایمان بڑھتا ہے، اور یہ امام بخاری کا مستدل ہے کہ ایمان کی جو زیادتی ہوتی ہے وہ مسجدوں میں ایمان کے حلقہ میں بیٹھنے سے ہی ہوتی ہے۔ میں تو آپ سے کھل کر کہہ سکتا ہوں اللہ کے فضل سے کہ انفرادی مطالعہ کر لینا اس سے ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی، صاف بات ہے۔ آپ کو برا لگے گا کیونکہ آپ کو خبر نہیں ہے، اور میں سب کھل کر کہہ رہا ہوں سب سے، انفرادی مطالعے سے ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی۔ ہاں بے شک آپ کو انفرادی مطالعے سے معلومات حاصل ہو جائیں گی، لیکن ایمان کی تکمیل اور اس کی زیادتی کا تو سبب یہی ہے کہ آپ، کیونکہ جب دوسروں کو اللہ کی یاد دلائی جاتی ہے تو اس سے دلوں کا جلا ہوتا ہے، اور جب دوسروں کو قرآن پڑھ کے سنایا جاتا ہے، اللہ کے احکامات سنائے جاتے ہیں، تو اس سے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے۔ میں قرآن کی آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں، اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم اذا تلیت علیہم آیاتہ، یہ دونوں آیتیں بتا رہی ہیں کہ یہ ایمان کی تکمیل اور تجدید یہ صرف اپنی ذات سے نہیں ہوتی تنہائی سے، بلکہ اس کے لیے اجتماعی ماحول قائم کرنا یہ ایمان کی تکمیل کا بنیادی سبب ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں ایک کے دو کے ہاتھ پکڑتے، فرماتے کہ آؤ میرے ساتھ، اٹھو میرے ساتھ، چلو میرے ساتھ، اپنے پر ایمان لائیں گے۔ فرمایا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کام میں اس لیے کرتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو۔ حضرت عمر کا قول ہے۔ آپ کہاں سے کس کا انکار کریں گے؟ آپ کیسے انکار کریں گے اس کا؟ حضرت عمر کا قول موجود ہے کہ میں یہ کام اس لیے کرتا ہوں، ایک کے دو کے ہاتھ پکڑتا ہوں بازار میں اور انہیں مسجد کے ماحول میں لے کر آتا ہوں، اور یہ کام میں اس لیے کرتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو۔ بتائیے اس سے زیادہ واضح کیا بات ہوگی؟ امت نے مسجدوں کو چھوڑ کر ایمان کو ہی چھوڑ دیا ہے، اس لیے کہ جس کا تعلق بڑے کے گھر سے نہیں ہے اس کے دل سے بڑے کی بڑائی نکل جائے گی، اس کے دل سے بڑے کی بڑائی نکل جائے گی جس کا تعلق بڑے کے گھر سے نہیں ہے۔ تو ہم نے عرض کیا کہ یہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ، اس کا اخلاص، اس کی حقیقت کے حاصل کرنے کا یہ ایک عملی محنت، جس کو واضح کر دیا گیا ہے حدیث میں خوب اچھی طرح سے کہ جس کو مسجد میں بکثرت آتے جاتے دیکھو اس کے مومن ہونے کی گواہی دے دو۔ تقوی ایمان کی علامت ہے، اور مسجد میں زیادہ وقت دینے والا شخص متقی ہو سکتا ہے۔ حدیث کا میں مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ مسجد ہر متقی کا گھر ہے، آپ نے سنے ہیں بھی فضائل مسجد کے منتخب حدیث میں۔ ہر مسلمان یہ طے کر لے کہ مجھے نماز کے علاوہ مسجد کو وقت دینا ہے، کیوں؟ مجھے ایمان چاہیے۔ ایک آدمی کمزور ہے، بیمار ہے، اس کو اسپتال کا ماحول چاہیے۔ ایک آدمی ایمان کے اعتبار سے بیمار ہے، کمزور ہے، اس کو مسجد کا ماحول چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتنی پیاری باتیں حضرت جی، کتنی نصیحت بھری باتیں حضرت جی فرمائے، اور حدیث کے مطابق جو حضرت جی نے کہا کہ مسجد ہر متقی کا گھر ہے، اور جس کو مسجد کو آتے جاتا دیکھو اس کے جو ہے اس کو نیک ہونے کی گواہی دو۔ اس طرح کے الفاظ بتائے، کیا زبردست باتیں ہیں۔ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ باتیں دوسروں تک پہنچ سکے۔